तनख्वाह दार तबके के लिए टैक्स में कमी के साथ साथ हुकूमत ने अपनी माली मुश्किलात के बावजूद सरकारी मुलाजमीन के लिए रिलीफ इक़दामात का फ़ैसला किया है। वफाकी हुकूमत के तमाम मुलाजमीन ग्रेड 1 ता 22 की तनख्वाह में 10% इजाफा तजवीज़ किया जा रहा है। रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन में 7% इजाफे की तजवीज़ है। जारी माली साल 2024-25 के दौरान बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ने कम आमदनी वाले ख़ानदानों को मुआशी मुश्किलात से बचाने में अहम किरदार अदा किया। 592 अरब रुपए के मुख्तस फंड में से एक कसी रकम के ज़रिए 99 लाख मुस्तहिक ख़ानदानों को गैर मशरूत नकद इमदाद फराहम की गई। आइंदा माली साल का 17,573 अरब रुपए का वफाकी बजट पेश। 2,000 अरब के नए टैक्स आए। तनख्वाहदार तबके और प्रॉपर्टी पर रिलीफ। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% और पेंशन में 7% इजाफा। छोटी गाड़ियों और दरामदी सोलर पैनल पर 18% टैक्स आए। दिफा के लिए 2550 अरब, तालीम के लिए 18.5 अरब रुपए मुख्तस। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बजट में 21% इजाफे की तजवीज़। तरक्याती प्रोग्राम्स के लिए 1000 अरब रुपए मुख्तस। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि मिनी बजट का ढंढोरा पीटा जा रहा था, मगर कोई मिनी बजट नहीं आया, ना ही कोई नया टैक्स लगाया गया। तनख्वाहदार तबके पर टैक्सों के बोझ को कम से कम किया जाए। इस हवाले से तनख्वाहदार लोगों के लिए आमदनी के स्लैब्स में इनकम टैक्स की शरों में नुमायां कमी की तजवीज़ है। ये रिलीफ ना सिर्फ टैक्स के ढांचे को आसान बनाएगा, बल्कि मुतवस्सित आमदनी वालों पर आय टैक्स के बोझ को कम करके इन्फ्लेशन और टेक होम तनख्वाह के दरमियान तवाज़ुन को यकीनी बनाएगा। 6 लाख रुपए और 12 लाख रुपए तक तनख्वाह पाने वालों के लिए टैक्स की शरह 5% से कम करके 2.5% कर दी गई है। तनख्वाहदार तबके पर आयद टैक्सेस की शरह में कमी करने का ऐलान। 6 लाख से 12 लाख रुपए सालाना तनख्वाह पर 2.5% टैक्स लगाने की तजवीज़। 22 लाख रुपए तक तनख्वाह लेने वाले अफराद पर टैक्स की शरह 15 की बजाय 11%। 22 से 32 लाख रुपए तनख्वाह लेने वाले अफराद पर टैक्स की शरह 25% से कम करके 23% करने की तजवीज़। शरीक हयात के इंतकाल के बाद फैमिली पेंशन की मुद्दत 10 साल तक महदूद। रिटायरमेंट के बाद दोबारा मुलाजमत की सूरत में पेंशन या तनख्वाह में से किसी एक का इंतखाब करना होगा। विभागीय वज़ीर ख़जाना ने बजट तकरीर में बताया कि पेंशन स्कीम में तब्दीलियों से सरकारी ख़जाने पर बोझ बढ़ा। पेंशन स्कीम को दुरुस्त करने और सरकारी ख़जाने पर बोझ को कम करने के लिए हुकूमत ने इस्लाहात की हैं। शरीक हयात के इंतकाल के बाद फैमिली पेंशन की मुद्दत 10 साल तक महदूद की गई। 1 से ज़ायद पेंशन का खात्मा किया गया। जायदाद की खरीदारी पर विदहोल्डिंग टैक्स की शरह 4% से कम करके 2.5% और 3.5% से कम करके 2% और 3% से कम करके 1.5% करने की तजवीज़ है। कंस्ट्रक्शन के शोबे को मज़ीद कम करने के लिए कमर्शियल जायदादों, प्लॉट्स और घरों की मुंतकली पर गुज़श्ता साल आयद की जाने वाली 7% तक फेडरल एक्साइज ड्यूटी ख़त्म करने की भी तजवीज़ है। वफाकी बजट में रियल एस्टेट सेक्टर के लिए बड़ा रिलीफ। जायदाद की खरीदारी पर विदहोल्डिंग टैक्स की शरह में कमी। विदहोल्डिंग टैक्स 4% से कम करके 2.5% कर दिया गया। कमर्शियल जायदादों, प्लॉटों और घरों के ट्रांसफर पर आयद फेडरल एक्साइज ड्यूटी खत्म। वफाकी हुकूमत का मॉर्गेज फाइनेंसेस को फरोग देने का फैसला। वफाकी वज़ीर ख़जाना की बजट तकरीर के दौरान अपोजिशन का शोर शराबा। अपोजिशन लीडर ने बात करने की इजाज़त मांगी। मुतालबा पूरा न होने पर एहतजाज शुरू कर दिया। अपोजिशन ने ऐवान में शोर शराबा किया, डेस्क बजाए और नारे लगाते रहे। अपोजिशन अरकान ने एजेंडे की कॉपियाँ फाड़ दी। तमाम सूरत हाल में मुस्लिम लीग नून के अरकान ने वज़ीर आज़म के गिर्द हिसार बनाए रखा। वफाक के बाद पंजाब का बजट 13 जून को पेश किया जाएगा। बजट में कोई नया टैक्स ना लगाए जाने का इम्कान। तालीम, सेहत और सियाहत पर
خاص فوکس رکھا گیا۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں تعلیم کے بجٹ میں پچھلے سال کے مقابلے 110 ارب روپے زیادہ رکھے جائیں گے۔ صحت کے بجٹ میں 90 ارب روپے زیادہ رکھے جائیں گے۔ سیاحت کے بجٹ میں 600% سے زائد اضافہ کیا جانے کی تجویز۔ پنجاب بجٹ 2025-26 حکومت کا وفاقی حکومت کی طرز پر تنخواہیں بڑھانے سے متعلق اہم فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 10%، پینشن میں 7% اضافے کی منظوری دے دی۔ محکمہ خزانہ پنجاب حتمی منظوری کے لیے صوبائی کابینہ کے سامنے پیش کرے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے بجٹ منظوری کے لیے اجلاس 13 جون صبح 11 بجے طلب کر لیا۔ حکومت کا غیر ضروری سرکاری محکموں کی نجکاری کا فیصلہ۔ بجٹ تقریر کے دوران وزیر خزانہ نے کہا کہ مالی سال 2025-26 کے دوران پی آئی اے، ہیسکو، جینکو جیسے اداروں کو پرائیویٹائز کیا جائے گا۔ وزیر اعظم سمجھتے ہیں کہ پرائیویٹ شعبے کو ملک کو لیڈ کرنا چاہیے۔ ہم نجکاری کو سرمایہ منڈیوں کی وسعت دینے کا ذریعہ سمجھتے ہیں۔ سرکاری اثاثوں کو اسٹاک مارکیٹ میں شامل کیا جائے تاکہ شفافیت بڑھے۔ آن لائن کاروبار اور ڈیجیٹل مارکیٹ پلیسز کی تیزی سے ترقی کی وجہ سے اشیاء کی قیمت میں ایسی ڈسٹورشن پیدا ہو گئی ہے جس سے دستاویزی کاروبار کرنے والے ریٹیلرز کو نقصان ہو رہا ہے۔ ای کامرس پلیٹ فارمز اور کوریئر سروس مہیا کرنے والے ڈیجیٹل طور پر منگوائی جانے والی اشیاء اور خدمات پہنچانے پر ٹیکس کاٹیں گے۔ اس اقدام سے اس بات کو یقینی بنایا جا سکے گا کہ تیزی سے ترقی کرتی ہوئی ڈیجیٹل معیشت محصولات میں اپنا حصہ شامل کرے۔ آن لائن مارکیٹ پلیسز، کوریئر سروسز اور ادائیگی میں معاونت کرنے والے اداروں پر لازم ہوگا کہ وہ ہر ماہ اپنا ٹرانزیکشن ڈیٹا اور وصول کیے جانے والے ٹیکس کی رپورٹ جمع کرائیں۔ اب آن لائن کاروبار کرنے والے بھی ٹیکس دیں گے۔ حکومت کا ای کامرس کاروبار کو ٹیکس نیٹ میں لانے کا فیصلہ۔ وہ افراد یا کمپنیاں جو آن لائن پلیٹ فارمز کے ذریعے اشیاء یا خدمات فروخت کرتے ہیں ان پر اب ٹیکس لاگو ہوگا۔ آن لائن پلیٹ فارم سے خریداری پر 18% ٹیکس لگے گا۔ ای کامرس کاروباری افراد کو اپنی ماہانہ ٹرانزیکشنز کا مکمل ڈیٹا اور ٹیکس رپورٹ متعلقہ اداروں کو جمع کروانی ہوگی۔ وفاقی بجٹ پر تاجر برادری کا ملا جلا رد عمل۔ صدر لاہور چیمبر ابو ارشاد کہتے ہیں آن لائن بزنس کو ٹیکس نیٹ میں لانا، پراپرٹی کو ریلیف اور تنخواہ دار طبقے کو ٹیکس میں ریلیف اچھا اقدام ہے۔ معیشت مستحکم ہوتی نظر آ رہی ہے لیکن کاٹیج، آئی ٹی، لائف سٹاکس اور زراعت کی ایکسپورٹ کے لیے خاطر خواہ اقدام نہیں کیے گئے۔ بجٹ سے متوسط طبقے کو حقیقی ریلیف ملے گا۔ مختص وسائل حکومت کے عوام دوست ویژن کی عکاسی کرتے ہیں۔ نون لیگ کی قیادت نے معاشی بحالی کو اعداد و شمار تک محدود نہیں رکھا۔ آئی ایم ایف پر کم انحصار روشن مستقبل کی نوید ہے۔ بجٹ معاشی استحکام اور عوامی بہبود کی سمت ایک مثبت پیش رفت ہے۔ بجٹ قومی ترقی کے اہداف کے لیے مضبوط بنیاد فراہم کرتا ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان۔ پنجاب میں خدمت کی سیاست نے نئی بلندیوں کو چھو لیا۔ بہت سارے لوگوں کو پنجاب میں صفائی پر تکلیف ہوئی۔ عید کے دنوں میں ستھرا پنجاب کی پذیرائی پوری دنیا میں ہوئی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی پریس کانفرنس۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیق نے کہا کہ عید پر صفائی ستھرائی علائشیں اٹھانا بڑا چیلنج تھا۔ 3,57,000 ٹن علائشیں اٹھائی گئیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز عید کے ایام میں صفائی آپریشن کی خود نگرانی کرتی رہیں۔